मैं इरफान सत्तार। दिले नादां तुझे हुआ क्या है, मियाँ इस मिसरे पर गिरा लगाओ। ये अल्फाज थे डीजे साइंस कॉलेज के सदर शोबे उर्दू शाहिद इश्की के। मैं अपनी गज़ल कॉलेज के सालाना मुजल्ले मखज़न में इशाअत की गरज से उनके पास लेकर पहुंचा था। जब मैं इस ज़मीन में एक मतला और दो शेर उन्हें सुना चुका तो कहने लगे, भाई बच्चे इधर उधर से चीज़ें लाकर दे देते हैं, इसलिए मुझे ये एहतियाती तदाबीर इख्तियार करना पड़ती हैं। उन्होंने गज़ल रख ली और मैं उठकर चला आया। आज 20 बरस गुजरने के बाद भी यही एक मिसरा है जिसके हिसार से बाहर मैं कोशिश के बावजूद नहीं निकल पाया। दिल है कि किसी पल ठहरता ही नहीं, इस्तिराब है कि हर पल मेरे वजूद को घेरे रहता है। जिम्मेदारियों के बाब में बज़ाहिर चाकू चौबंद नज़र आने वाला मैं अंदर से एक बिल्कुल मुख्तलिफ इंसान हूँ, जो शायद आज पहली बार ख़ुद से बाहर मुनकशिफ हो रहा है। मगर यह इंकशाफ भी कितना वाज़ह हो सकता है जबकि मैं ख़ुद भी नहीं जानता कि दिले नादा तुझे हुआ क्या है। बचपन ही से तन्हाई मेरी मजबूरी नहीं, तरजीह रही है। मुताल्ला और तफक्कुर, ये दो मेरी महबूब तरीन मसरूफियात हैं। पढ़ते पढ़ते सोचने लगना और सोचते सोचते कुछ उठाकर पढ़ना शुरू कर देना, दो ऐसी कैफियत हैं जिनसे मेरी शख्सियत और शायरी का सारा तारुपूत बुना गया है। किसी भी बात को बिला जवाज़ व तहक़ीक़ मान लेना मेरी सिरश्त में नहीं है। मैं जानता हूँ कि मैं कोई पहला इंसान नहीं जो ये सिरश्त लेकर पैदा हुआ हो। जो सवालात मेरे जहन में हैं वो मुझसे पहले भी उठाए जाते रहे हैं, मगर मुझे इससे क्या। मेरे लिए तो मेरे सवालात यकसर अछूते और नए हैं, और उनके जवाबात की तलाश में सरगर्दा रहना सरासर मेरा ज़ाती मसला है। हर सोचने वाले इंसान के लिए ये एक ज़ाती मसला है, इसलिए कि इन सवालात के कोई स्टैंडर्ड जवाबात नहीं होते। कायनात के असरार व रुमूज़ हर इंसान पर अलग तरह से मुनकशिफ होते हैं। मैं इस बात का भी कायल हूँ कि ये सवाल इतने बड़े हैं कि इनका कायम रहना इनके जवाबात हासिल करने से ज़्यादा अहम है। ये ना रहें तो इंसान और कायनात के दरमियान ताल्लुक़ महज फ़िज़िकल नौइयत का होकर रह जाए। खैर, ये एक अलग बहस है जो इस मजमूए के क़ारीन के लिए शायद किसी दिलचस्पी का सामान मुहैया न कर सके, इसलिए इससे गुरेज करके मैं कुछ और बातों की तरफ आता हूँ। शायरी मेरे नज़दीक कोई आफाकी हैसियत का हामिल हुनर है, न ही निस्फ पैगंबरी। मैं उसे सिर्फ़ फ़नून लतीफ़ा की एक खूबसूरत तरीन सिन्फ़ और इजहार का एक पुरतासीर ज़रिया मानता हूँ। यह और बात है कि इस सिन्फ़ में अल्फाज की मौजूदगी इसे पेचीदा और गहरे अफकार की तरसील के लिए दीगर असनाफ़ के मुकाबले में ज़्यादा मौसर बना देती है। इस नज़रिए के तहत मेरे नज़दीक शायरी की बुनियादी ज़रूरत शेरियत है, और शेरियत इबारत है इजहार के हुस्न से। अगर किसी शेर को पढ़कर या सुनकर मेरे एहसास में खूबसूरत हैजान बरपा नहीं होता तो मुझे उस शेर में बयान करदा बड़े ख्याल से कोई खुशी हासिल नहीं होती। मेरे नज़दीक मज़मून के नए या पुराने होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उस मज़मून का बयान कितने शायराना अंदाज से हुआ है, ये बात उस शेर के अच्छे या बुरे होने और उससे भी कबल उसके शेर होने या न होने का तयन करती है। मुझे अक्सर ये शिकायत रहती है कि शायरी पर तबसरा करते हुए आम तौर पर नक्काद और क़ारीन फ़ौरी तौर पर ख़याल तक जस्त लगा देते हैं, और इस बात से कोई सरोकार नहीं रखते कि जिस मौजू ख़याल को वो शेर समझ रहे हैं उसमें शायराना तर्ज़ इजहार है भी या नहीं। वली और मीर से आज अजमल सिराज तक जिन शौरा के सैकड़ों अशार मुझे अज़बर हैं, उनमें ये शायराना तर्ज़ एहसास ही मुझे एक ऐसा कॉमन फैक्टर नज़र आता है जो किसी शेर को मेरे हाफ़ज़े और एहसास का हिस्सा बनाता है। मैंने शायरी की बाकायदा तरबियत हासिल नहीं की, और ना ही मैं उर्दू ज़बान से गहरी वाक़फ़ियत का दावा कर सकता हूँ। हाँ, लफ्ज़ और तकनीक के सिलसिले में एक वाज़ह कॉन्शसनेस का मैं दावेदार ज़रूर हूँ, और मेरे नज़दीक ये ज़हनी बेदारी किसी भी शायर के एहसास और इजहार के इर्तिक़ा में एक बुनियादी किरदार अदा करती है। मैं बहुत कम शेर कहता हूँ, इसलिए कि मुझे इंस्पिरेशन आम तौर पर किसी तजर्बे से हासिल होती है, और वो भी उस वक्त जब वो तजर्बा मेरे एहसास का हिस्सा बन जाता है। इसी वजह से मेरी शेर गोई कम गोई की हुदूद से बाहर नहीं निकल पाती। मेरी शायरी मेरे होने के जवाज़ की तलाश मुसलसल के दौरान मेरे इजहार का एक ज़रिया है। मेरी शायरी में मौजूद कोई भी कैफियत शायद नई न हो, इसलिए कि इस कायनात में कुछ भी नया नहीं। ख़ुद इंसान कौन सा नया है, मगर उस इंसान का जहन गुज़रते हुए वक्त के साथ मुसलसल इर्तिक़ा पज़ीर है।
صلاحیت کے اعتبار سے نہیں بلکہ چیزوں کو پرسیو کرنے کے اعتبار سے۔ اس لیے طرز احساس و اظہار ہی کسی شاعر کے اپنے عہد سے وابستگی کا اعلان ہوتا ہے۔ جدید حسیت کی طویل بحث کے ضمن میں مجھے صرف اتنا ہی کہنا ہے، کسی بھی شاعر کی طرح حسن میرے احساس کا اہم ترین جزو ہے، مگر یہ حسن اگر انسانی ہے تو اسے میرے احساس تک رسائی حاصل کرنے سے پہلے مجھے ذہنی سطح پر متاثر کرنا لازمی ہے۔ ذہانت میرے نزدیک حسین ہونے کی بنیادی شرائط میں شامل ہے۔ کند ذہنی اور روایتی طرز فکر مجھ سے زیادہ دیر برداشت نہیں ہوتی، اور تعلق کی سطح پر اپنے اس رویے کی وجہ سے میں اکثر مشکلات کا شکار رہتا ہوں۔ دل ہی دل میں شرمندہ بھی ہوتا ہوں کہ بعض اوقات کچھ لوگ اپنے پرخلوص طرز عمل کے باوجود میرے نزدیک نہیں آ پاتے۔ یہ میری ایک ایسی مجبوری ہے جس کے ہاتھوں میں اپنے آپ کو بالکل لاچار پاتا ہوں۔ میری خوش قسمتی کہ اس مشکل رویے کے باوجود میرے گرد ایسے لوگ ہمیشہ رہے جو میرے مزاج کی ہر کیفیت کو خوش دلی کے ساتھ برداشت کرتے رہے۔ ان لوگوں میں سر فہرست میرے عزیز دوست اور خوبصورت آرٹسٹ یوسف تنویر کا نام ہے۔ ان کا دفتر میری ذہنی پناہ گاہ ہے۔ میری بیشتر غزلیں وہیں بیٹھ کر تخلیق ہوئیں، اور انہوں نے میرے اولین سامع ہونے کا فرض بھی نہایت محبت کے ساتھ انجام دیا۔ میرے احباب میں مجھے شاعر تسلیم کرنے والے پہلے شخص عبدالرزاق معرفانی ہیں۔ انہوں نے اپنے احباب کی خوش ذوق نشستوں میں مجھ سے شعر سنے اور میری حوصلہ افزائی کی۔ ادبی دنیا میں جن لوگوں نے میری رہنمائی و پذیرائی کی، ان میں جان ایلیا کو میں آج بھی اپنا استاد تسلیم کرتا ہوں۔ میری شاعری کی تمام تر خامیاں میری اپنی ناکامی پر دلیل ہیں، مگر اس سے قطع نظر میرے شعری ذوق کی تشکیل میں اولاً جان صاحب کی شاعری کے مطالعے اور بعد ازاں ان سے شعری مسائل پر بالمشافہ گفتگو کا بہت اہم کردار رہا۔ خواجہ رضی حیدر میرے دوست ہی نہیں، میرے بڑے بھائی کی جگہ ہیں۔ شعری سفر میں وہ میرے سمت نما ہیں، اور میرے نزدیک ان کی پسندیدگی میری کسی غزل کے باقی رہنے یا تلف کر دیے جانے کا سب سے بڑا جواز ہے۔ قیصر عالم کی پرمغز گفتگو نے ہمیشہ میرے ذہن میں اکثر اٹھنے والی سوچوں کو چینلائز کرنے میں مدد دی، جس کا شاید انہیں خود بھی علم نہیں، مگر جس کے لیے میں ان کا ممنون ہوں۔ محترم نسیم درانی، احمد ندیم قاسمی، شمس الرحمن فاروقی، مبین مرزا، خالد احمد اور آصف فروخی کا میں تہہ دل سے ممنون ہوں کہ انہوں نے میری غزلوں کو اپنے موقر جرائد میں شائع کر کے میرے بحیثیت شاعر تعارف میں اہم کردار ادا کیا۔ انور شعور، محب عارفی، نگار صہبائی، رسا چغتائی، احمد جاوید، احمد نوید، ڈاکٹر اسلم فروخی، ڈاکٹر آصف فروخی، صابر وسیم، احسن سلیم، لیاقت علی عاصم، اجمل سراج، عزم بہزاد، جاذب ضیائی، سعید آغا، انور جاوید ہاشمی، قیصر عالم، انیق احمد، شاداب احسانی، معراج صاحب، میر حامد علی کانپوری مرحوم، سلمان الوی، قمر اللہ دتہ، احمد جمال اور محمد علی احسان کے نام ان لوگوں میں شامل ہیں جن کی رفاقت سے گزر کر میں یہ شعری مجموعہ آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ نہیں معلوم کہ ابھی میری سوچ کو وقت کے اس بے کراں سمندر کے کتنے اتار چڑھاؤ دیکھنا ہے، کیسے کیسے تیز دھار لمحے میرے خیمہ خواب کی تنابوں کے درپے ہیں۔ اس کٹھن سفر میں تکرار ساعت میرے لیے کسی ایسے لمحے کا انتظار ہے جو مجھ پر مجھے ظاہر کر دے اور میرے وجود کو ایک دائمی اس بات سے ہم آہنگ کر دے۔ آئیے اور اس خاص ساعت کے انتظار میں میرے ساتھ ہو جائیے۔